अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भाई मौज़म फ़खर में खुशामदीद। एक आला तरीन अमरीकी शख्सियत की पाकिस्तान आमद का इंकशाफ हुआ है और इस हवाले से बताया गया है कि ये जो अमरीकी शख्सियत है वो ख़ास तौर पर पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो इस वक्त बैक चैनल राब्ते हो रहे हैं, उस सिलसिले में अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की खुसूसी हदायत लेकर पाकिस्तान आ रहे हैं ताकि वो तमाम नकात जिसके ऊपर मुमकिना तौर पर इस महीने के आखिरी हफ्ते में ईरानी लीडरशिप के साथ बातचीत होनी है, उसको कॉन्क्रीट बुनियाद पर आगे बढ़ाया जा सके। बताया गया है कि ये शख्सियत मुमकिना तौर पर अमेरिकन सेंटकॉम के कमांडर हो सकते हैं जो कि पाकिस्तान आए हैं, और इस हवाले से यह खबर मौजूद है कि अमेरिकन एयरफोर्स का खुसूसी तैयारा C-40B क्लिपर, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर 0015-01 और कॉल साइन सैम 281 है, वो कल रात गए अमेरिका की एंड्रियो एयरबेस से रवाना हुआ और उसके बाद ये तैयारा अपने रूट पर सफ़र करते हुए तुर्किया की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हुआ और तुर्किया की फ़ज़ाई हदूद में उसकी आमद और वहाँ से जो उसका इखराज है उसकी तस्दीक भी हुई है। और उसके बाद ये जो अमेरिकन एयरफोर्स का खुसूसी तैयारा है ये पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में भी दाखिल हुआ है। फ़्लाइट रडार डेटा और ओपन सोर्स फ़्लाइट रडार 24 ऐप ने इस जहाज़ का फ़्लाइट डेटा रिकॉर्ड शेयर किया है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और इस फ़्लाइट रडार डेटा के मुताबिक ये जो खुसूसी तैयारा है अमेरिकन एयरफोर्स का, ये पाकिस्तान में लैंड भी हुआ है। ये डेवलपमेंट बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है, इस वजह से नहीं कि अमरीकी शख्सियत पाकिस्तान आई है, बल्कि उसके साथ यह खबर भी सामने आई है कि तेहरान से भी ईरानी एयरफोर्स के ज़ेरे इंतज़ाम जहाज़ RJ-85 ने तेहरान से परवाज़ भरी है। अगरचे तेहरान से आने वाले इस जहाज़ का ओपन सोर्स फ्लाइट रडार डेटा दस्तयाब नहीं है। मुमकिन ये भी हो सकता है कि तेहरान से उड़ने वाली इस परवाज़ ने अपना जो रडार है उसको ऑफ कर रखा हो, अपने ट्रांसपॉन्डर्स को ऑफ कर रखा हो, जिसकी वजह से ये जो फ्लाइट रिकॉर्ड है इसका अवेलेबल नहीं। अलबत्ता ये बात तय है कि जो बैक चैनल राब्ते पाकिस्तान के तवस्सुत से शुरू हुए थे वो अब आगे बढ़ गए हैं और अमरीकी हुकाम का आना भी इसी सिलसिले की कड़ी है ताकि मार्च के आखिरी हफ्ते में होने वाले मुमकिना मुज़ाकरात के लिए किसी कॉन्क्रीट बुनियाद को कायम किया जा सके। और पाकिस्तान इस वक्त मुज़ाकरात के हवाले से मरकज़ी किरदार अदा कर रहा है। इस हवाले से बरतानिया के मारूफ अखबार फाइनेंशियल टाइम्स की भी एक स्टोरी सामने आई है, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इस रिपोर्ट में भी इंकशाफ किया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज़ फायर के लिए मरकज़ी किरदार अदा कर रहा है और इस्लामाबाद में इन मुज़ाकरात का इनेकाद भी रीजन के अंदर पाकिस्तान का बढ़ते हुए सफारती किरदार की एक वाज़े अलामत है। इस सारी हाल पर आपके साथ बात करते हैं और गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान जो जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उसकी कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। कल होने वाली डेवलपमेंट्स का आगाज़ उस वक्त हुआ था जब अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ट्रुथ सोशल पर एक बयान को शेयर किया गया था और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का इंकशाफ किया था कि इस वक्त अमेरिका और ईरान में मौजूद किसी अहम शख्सियात के साथ मुज़ाकरात जारी हैं और ये मुज़ाकरात 2 दिन से जारी हैं। और इन मुज़ाकरात की बुनियाद के ऊपर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के जो ऑयल एंड गैस इंफ्रास्ट्रक्चर है और बिजली का जो निज़ाम है उसको निशाना बनाने के लिए जो 48 आवर्स का अल्टीमेटम दिया था उसको मौखर करते हुए इस अल्टीमेटम के अंदर इजाफा कर दिया और कहा कि 5 दिन तक ये मुज़ाकरात के फाइनल आउटकम का इंतज़ार किया जाएगा और फिर उसके बाद इस बात का हतमी फैसला किया जाएगा कि ईरान के खिलाफ देरपा अमन के लिए मुज़ाकरात में क्या क्या चीज़ हासिल हुई है और फिर उसके बाद मामलात को तय किया जाएगा। इस खबर के सामने आने के बाद एक इसराइली नज़ाद जर्नलिस्ट है जो कि एक्सॉस का
نمائندہ ہے، اس نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کچھ پوسٹوں کو شیئر کیا جن کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بات پہلی مرتبہ منظر عام پر آئی کہ اس وقت جو بیک چینل مذاکرات ہوئے ہیں اور ان میں چند تجاویز کا تبادلہ ہوا ہے اس میں پاکستان نے لیڈ رول پلے کیا ہے، اور اسی پوسٹ میں اس بات کا انکشاف کیا گیا تھا کہ یہ مذاکرات اسلام آباد میں ہوں گے۔ اس کے بعد مختلف جو میڈیا آؤٹلیٹس ہیں ان کی طرف سے جو مختلف آراء ہیں وہ سامنے آئیں، البتہ جو صورتحال تھی اس کی تصدیق حتمی طور پر سامنے نہیں آ سکی، کیونکہ ان مذاکرات کے حوالے سے جو انکشافات سامنے آئیں ان کی تردید ایک جانب کی گئی ہے ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر کالیباف کی طرف سے، اور ان کے جو پیغامات ہیں جو کہ انہوں نے سوشل میڈیا پر جاری کیے ہیں ان کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ باقر کالیباف کا یہ کہنا تھا کہ our people demand the complete and humiliating punishment of the aggressors. All officials stand firmly behind their leaders and people until this goal is achieved. No negotiations with America have taken place. Fake news is intent to manipulate financial and oil markets and to escape the quagmire of which America and Israel are trapped. یعنی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کسی طرح کی کوئی جو بات چیت ہے وہ نہیں ہوئی، تاہم اس کے بعد جو اگلی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے وہ ایرانی وزارت خارجہ کی طرف سے سامنے آئی ہے، اور ان کی طرف سے جاری کیے جانے والے بیان کا عکس بھی آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان کا یہ کہنا تھا کہ میسیجز فرام دی US sent via friendly countries to seek talks and end the war were received and answered in the line with Iran's principle. ایرانی ترجمان نے مذاکرات کے حوالے سے تجاویز کے موصول ہونے کی تصدیق کی ہے، اور ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے بگائی جن کا نام ہے، انہوں نے اس بات کا ذکر کیا ہے اپنے جاری کردہ پیغام میں کہ دوست ممالک کی طرف سے یہ تجاویز موصول ہوئی ہیں، اور ان تجاویز کا ایران کے جو موقف ہے اس کے تناظر میں جواب دیا جا رہا ہے۔ تو انفیکٹ اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ ایران اور امریکہ کے درمیان بالواسطہ مذاکرات جاری ہیں۔ اس کے بعد اگلی خبر سامنے آتی ہے جس میں اس بات کا ذکر کیا جاتا ہے کہ امریکہ نے اس مذاکرات میں جو اعلیٰ درجے کی شمولیت ہے اس میں اضافہ کر دیا ہے۔ ماضی میں جو مذاکرات ہوئے تھے عمان میں امریکہ اور ایران کے درمیان، اس میں امریکہ کے صدر کے خصوصی ایلچی جناب سٹیو وٹکاف اور ان کے داماد جیرڈ کشنر نے شرکت کی تھی۔ اب جو مذاکرات ممکنہ طور پر مارچ کے آخری ہفتے میں اسلام آباد میں ہونے جا رہے ہیں، اس مذاکرات کے اندر امریکہ کی نمائندگی ان کے نائب صدر وینس کریں گے، جبکہ جیرڈ کشنر اور سٹیو وٹکاف اس مذاکراتی عمل کا حصہ ہوں گے، اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ایران کی طرف سے باقر کالیباف اور عباس اراغچی ان مذاکرات میں شرکت کریں گے ایران کی طرف سے، اور پاکستان اس سارے عمل کے اندر جو ثالث ہے اس کا کردار ادا کرے گا۔ اس پرسپیکٹو میں آج کے دن کے آغاز پہ جو امپورٹنٹ پیش رفت ہوئی ہے وہ پاکستانی وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم جناب اسحاق ڈار کو ٹیلی فون کال موصول ہوئی ہے ایرانی وزیر خارجہ جناب عباس اراغچی کی، اور اس ٹیلی فونک کانورسیشن میں جو کہ 30 منٹ جاری رہی، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک طویل ٹیلی فونک کانورسیشن تھی جو کہ ایران اور پاکستان کے درمیان ہوئی، اور اس گفتگو کے اندر دونوں وزرائے خارجہ نے علاقائی صورتحال اور اس وقت جو کشیدگی موجود ہے خلیجی ممالک اور ایران کے درمیان اس کے تدارک کے اوپر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا، اور وہ تمام امن تجاویز جو کہ انڈائریکٹلی پاکستان، ترکیہ اور مصر کی طرف سے بھجوائی گئی تھیں ایران کو، ان تجاویز کے اوپر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، اور حکومت پاکستان کی طرف سے اس جو ٹیلی فونک کانورسیشن ہے اس کی حوالے سے تصدیق بھی سامنے آ چکی ہے۔ اب جو فائنینشیل ٹائمز نے سٹوری دی ہے اس میں اس بات کا
واضح طور پر ذکر کیا گیا ہے، اس کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان امریکہ اور اسرائیل کی ایران کے خلاف جنگ ختم کرانے کے لیے مرکزی ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے۔ فائنینشل ٹائمز نے اس بات کا انکشاف بھی کیا ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اتوار کو امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ایک ٹیلی فونک رابطہ کیا تھا، اور امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے درمیان تقریباً 30 منٹ کی یہ جو ٹیلی فون کال ہے یہ ہوئی تھی، اور اس ٹیلی فون کال کے اندر پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ڈی ایسکیلیشن اور اس ڈی ایسکیلیشن کے لیے متعدد آپشنز کے اوپر تبادلہ خیال کیا ہے۔ یہ جو فائنینشل ٹائمز ہے اس کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی دفتر خارجہ نے ثالثی کی کوششوں کی تصدیق کی ہے، جبکہ وائٹ ہاؤس نے فیلڈ مارشل اور ٹرمپ کی کال پر تبصرے سے گریز کیا ہے، اور وائٹ ہاؤس نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ اس موقع پر اس طرح کی کسی بھی خبر کی تصدیق کرنا یا اس کی تردید کرنا مذاکرات کا جو ایک بیک چینل سلسلہ شروع ہو چکا ہے اس کو سبوتاج کرنے کے مترادف ہوگا، اور وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ وائٹ ہاؤس مذاکرات کو میڈیا کے اوپر ڈسکس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک سیریس ایشو ہے اور اس کو سیریسلی ہی ایڈریس کیا جانا چاہیے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے، جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے کہ یہ جو تفصیلات سامنے آئی ہیں فائنینشل ٹائمز کے مطابق، اس میں واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ امریکن آفیشلز کے پاکستان آنے کا امکان پایا جاتا ہے، اور پاکستان کی وزارت خارجہ کے ذرائع کے حوالے سے ترکی کی انادولو نیوز ایجنسی نے رپورٹ کیا ہے کہ ایک امریکی وفد 1 یا 2 دن میں پاکستان پہنچ رہا ہے، اور یہ وزٹ یو ایس ایران مذاکرات کی سہولت کے لیے ممکنہ طور پر ہے تاکہ یہ جو مذاکراتی عمل ہے اس کو آگے بڑھایا جا سکے۔ پاکستان، ترکی اور مصر اس میں ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن ایران کی طرف سے ابھی اعتماد کی کمی کی وجہ سے بات چیت میں رکاوٹ بھی پائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا ذکر بھی اس رپورٹ میں کیا گیا ہے، فائنینشل ٹائمز کی رپورٹ میں، کہ فون پر گفتگو ہوئی جو کہ 30 منٹ تک جاری رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو بیک چینل سفارتکاری ہے اس کو منظم کرنے کے اوپر بھی بات چیت کی گئی، اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہونے والی ٹیلی فونک کانورسیشن کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم جناب شہباز شریف نے بھی ایرانین پریزیڈنٹ جناب مسعود پزشکیان سے فون پر گفتگو کی اور کشیدگی کم کرنے پر زور دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا ذکر بھی کیا گیا ہے کہ سید عاصم منیر ایران اور امریکہ دونوں کے ساتھ اپنے روابط کو استعمال کرتے ہوئے ثالثی میں فعال کردار بھی ادا کر رہے ہیں، اور اس رپورٹ میں جو ہے واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا گیا ہے سینئر پاکستانی حکام اور ایرانی عہدیداروں اور امریکن ایڈمنسٹریشن میں موجود جو اہم افراد ہیں ان کے حوالے سے، کہ یہ جو مذاکرات ہیں اس کے سلسلے میں اب تک 15 تجاویز ہیں جو کہ امریکہ اور ایران کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں، 15 تجاویز۔ اور اگر آپ غور کریں تو امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ان تجاویز کی موجودگی کا اعتراف کیا تھا، اور یہ بات بھی اہمیت کی حامل ہے کہ اس وقت پاکستان کے اوپر امریکہ اور ایران دونوں کا ہی اعتماد موجود ہے۔ یہ نقطہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ مذاکراتی انیشیٹو میں پاکستان کو سعودی عرب کی بیکنگ بھی حاصل ہے، اور سعودی عرب بھی اس ایشو کو جو ہے نا وہ ڈپلومیٹکلی حل کرنا چاہتا ہے۔ اب اس سارے معاملے کے اندر جو حقیقی سپوائلر ہے وہ اسرائیل ہے، چونکہ اسرائیل نے ابھی تک یہ جو سیز فائر کا جزوی طور پر اعلان کیا گیا تھا امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے، اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کیا۔ کل
ये जो मुज़ाकराती पेशरफ्त है, उसके बाद अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट JD वांस ने इस्राएली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू के साथ टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन की थी और व्हाइट हाउस ने और अमेरिकी महकमा खारजा ने इस टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन की तस्दीक भी की है। इस गुफ्तगू के बाद इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने एक वीडियो बयान भी जारी किया है और इस वीडियो बयान में नेतन्याहू ने इस बात की तस्दीक की है कि मुज़ाकराती अमल बैक चैनल के ऊपर जारी है और नेतन्याहू ने इस बात का इजहार भी किया है कि इस मुज़ाकराती अमल की कामयाबी के लिए जो किरदार अदा किया जा रहा है ईरान के दोस्त ममालिक का, अगरचे इसराइल को उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन इसराइल इस मुज़ाकराती अमल पर मुसलसल नज़र रखे हुए है और वो ये देख रहा है कि इस मुज़ाकरात में इसराइली मफादात मुतासर ना हो। और उसके साथ साथ नेतन्याहू ने इस बात का ऐलान भी किया कि मुज़ाकरात की हतमी कामयाबी तक इसराइल जो है वो ईरान के ऊपर फ़िज़ाई हमले जारी रखेगा। इसका मतलब ये है कि इसराइल ने इन मुज़ाकरात के अंदर किसी न किसी तरीके से रखना अंदाजी करने की जो रविश है उसको बरकरार रखना है और यही इनफैक्ट इस मुज़ाकराती अमल की कामयाबी में सबसे बड़ी रुकावट है। आपको याद होगा कि जब जनूबी पारस की दुनिया में सबसे बड़ी गैस फील्ड के ऊपर अटैक किया गया था इसराइल की तरफ से, तब अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं ट्रंप, उन्होंने इसराइल के इस इक़दाम की मुखालफत की थी और कहा था कि इसराइल ने अमेरिका से पूछे बगैर ये अटैक किया है। अब भी ये खबरें आ रही हैं कि कल इस मुज़ाकरात के सामने आने के बाद और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के इस बयान के बाद भी इस्फहान के अंदर दो ऐसे मुकामात पर अटैक किया गया है इसराइली एयरफोर्स की तरफ से जो कि ईरान के एनर्जी सेक्टर से वाबस्ता हैं और दो ऐसे मुकामात हैं जो ईरान की जो गैस सप्लाई है उसके नेटवर्क का हिस्सा हैं। ईरान ने वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया है और इस बात का ऐलान किया है कि ये जो ईरान के गैस स्ट्रक्चर के ऊपर हमले हैं वो इनफैक्ट अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जो ऐलान किया गया था उससे बिल्कुल मुत्तसादम है। और इस बात का ऐलान भी IRGC की तरफ से किया गया है कि इन हमलों से इस्फहान और चंद और शहर जहां से इन एरियाज को गैस और बिजली की फराहमी होती थी वो मुअत्तल हो गई है। और इस बात का जिक्र भी किया गया है कि अगर इस तरह के हमले जारी रहे तो फिर ईरान जो है वो अपने ऐलान के मुताबिक पूरे मशरिक़ वुस्ता के जो एनर्जी सेक्टर है, ऑयल, गैस और इलेक्ट्रिसिटी का, उसके समेत वाटर सैलिनेशन प्लांट्स के ऊपर भी अटैक करेगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर इसराइल को रोका ना गया ईरान के ऊपर हमले करने के लिए तो फिर क़याम अमन के लिए जो इस वक्त कोशिशें हो रही हैं वो बुरे तरीके से मुतासर होंगी। और यही वजह है कि इस वक्त ईरान इस सारे मामलात के ऊपर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है। ईरान चाहता है कि ये जो मुज़ाकरात हों या बैक चैनल जिस तरह की भी चीज़ें आगे बढ़ें उसके अंदर ईरान की पोजीशन को किसी तरीके से कंप्रोमाइज़ ना किया जाए। और ईरान ये चाहता है कि हमले के ऊपर जो कि मुज़ाकरात के दौरान अमेरिका और इसराइल की तरफ से किया गया था उन हमलों पर अमेरिका को माफ़ी मांगनी चाहिए। और ये यकीनी तौर पर ईरान का एक दुरुस्त मुतालबा है, क्योंकि अगर अमेरिका अपनी गलती को तस्लीम करेगा तभी ईरान उसके ऊपर हट जाने का दावा करेगा और $500 बिलियन जो नुकसानात का अजाला है वो अमेरिका से तलब किया जाएगा। तो बताया ये जा रहा है कि ये मुज़ाकराती अमल बैक चैनल के ऊपर जारी है। ईरान की तरफ से ये जो मुज़ाकरात हैं इसके ऊपर जो 15 तजावीज़ हैं उसके ऊपर रद्द अमल मुमकिन तौर पर आज किसी वक्त पाकिस्तान को मौसूल हो जाएगा और उसके बाद अगले 1 से 2 रोज़ में अमेरिका की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, जैरेड कुशनर हों, स्टीव विटकॉफ हों या और जो नुमाइंदे हैं वो मुमकिन तौर पर पाकिस्तान का विज़िट करेंगे, जहां पर इस सारी सूरत हाल के ऊपर पाकिस्तानी लीडरशिप के साथ मिस्र और तुर्किया की लीडरशिप के हमरा भी जो सलाह मशवरे हैं वो किए जाएंगे ताकि
تاکہ جنگ بندی کا کوئی نہ کوئی راستہ سامنے آ سکے. لیکن اس کے لیے اسرائیل کو کینڈے میں رکھنا, یعنی اسرائیل کو پٹا ڈال کے رکھنا, یہ انفیکٹ امریکہ کی ذمہ داری ہے, اور امریکہ کو اسرائیل کو اس طرح کے انتہا پسندانہ اقدامات سے روکنا چاہیے تاکہ مذاکراتی عمل کامیاب ہو سکے. اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ. 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.